बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कोरोना के ख़िलाफ़ जिस तरह से जंग लड़ी, पूरी दुनिया उसकी तारीफ़ करती है, लेकिन सिंध हुकूमत की जानिब से और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की इस जंग को नाकाम करने के लिए कोरोना और कोरोना वैक्सीन के हवाले से एक बड़ा स्कैंडल सामने आया है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं कि कैसे मुराद अली शाह, सिंध हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इमरान खान की इन बड़ी कामयाबियों को नाकामियों में बदलने की कोशिश की। पूरी दुनिया एक जो है वो इस मौके के ऊपर मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की और पाकिस्तान की तारीफ़ कर रही है कि उन्होंने कोरोना वबा से निपटने के लिए कितना शानदार काम किया। लेकिन एक ऐसा अमल, एक ऐसा खौफनाक अमल कर दिखाया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, बिलावल भुट्टो जरदारी ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने, मुराद अली शाह ने, कि जो कि एक बाकायदा साजिश नज़र आती है ताकि पाकिस्तान ने ये जो कामयाबियां हासिल की हैं इसको नाकामी में बदला जा सके। ये सब वो सिर्फ बुग़्ज़ इमरान में किया जा रहा है या ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रवायत रही है, इसके ऊपर कुछ तफसीलात आपके सामने रखते हैं। आपको दोस्तों याद होगा कि कोरोना की वबा जब पाकिस्तान में ख़ुसूसन पहली लहर के दौरान, तो मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के साथ साथ पूरे मुल्क के अंदर सिंध के लिए भी कुछ अहम तरीन पॉलिसियाँ तरतीब दी कोरोना के हवाले से कि लॉकडाउन कैसे करना है, दीगर मामलात क्या होंगे, लोगों को कैसे रखना है। लेकिन हर अहम मौके के ऊपर जो सिंध के वज़ीर आला हैं मुराद अली शाह, उन्होंने इमरान खान से बेजा इख्तलाफ किया, इमरान खान की बातों को मानने से इनकार किया। मरकज़ की तरफ से जो उन्हें हदायत जारी की गई पूरे मुल्क के हवाले से, उसको उन्होंने इग्नोर किया। यहाँ तक कि जो एक इदारा बनाया गया था कोरोना का सदेबाब करने के लिए, उसके अंदर बैठकर भी उस इदारे की जानिब से जो पॉलिसियाँ बनाई गई, जो है वो असूल तय किए गए, उन असूलों की नफ़ी की गई। और इस मौके के ऊपर पाकिस्तानी मीडिया के अंदर मखसूस चंद हल्के और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं ट्विटर के ऊपर बैठ कर जो है वो मुराद अली शाह को हीरो बनाते रहे, मुराद अली शाह को अनिल कपूर बनाकर पेश करते रहे, इमरान खान को के मुकाबले में विलन बनाकर पेश करते रहे और कहते रहे कि करकर्दगी जनाब अगर किसी की है कोरोना के हवाले से तो वो मुराद अली शाह की। लेकिन बहरहाल जैसा कि एक दिन सच ने सामने आना होता है, आदाद शुमार जब आखिरकार सामने आए, मौजूदा भी इस वक्त आदाद शुमार उठाकर देख लें तो सिंध हुकूमत, पीपल्स पार्टी की हुकूमत और मुराद अली शाह दीगर तमाम मामलात की तरह इन मामलात में भी पीछे नजर आते हैं। मामलात को पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक वो ताजरों के साथ लेके गए। कराची में इंतहाई शर्रा बढ़ गई, फोत होने वाले लोगों की तादाद में भी इजाफा हो गया। और अब ये जो एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया है कोरोना और कोरोना वैक्सीन के हवाले से, उसकी जो तफसीलात हैं वो हैरान कुन है, तबाह कुन है, वो आपके सामने हम रख रहे हैं। लेकिन पहले हम आपको ये बताएंगे कि मुराद अली शाह एक फेस था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ऐसा जिसको प्लानिंग के तहत गुज़श्ता दौरे हुकूमत में कायम अली शाह को हटाकर लाया गया और मीडिया को और नौजवानों को यह बताने की कोशिश की गई कि शायद को बहुत बड़ी तब्दीली आ गई है। कायम अली शाह के बाद मुराद अली शाह जो है वो ताज़ा हवा का झोंका साबित होंगे। और ये बात सबको खैर मालूम है कि जरदारी जो है वो कायम अली शाह को कायम रखना चाहते थे और मुराद अली शाह के हक में जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी का वोट था। और गुज़श्ता चंद दिन पहले भी जब मुराद अली शाह की तब्दीली के हवाले से बातें हुई तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि वज़ीर आला सिंध के हवाले से हमारे पास 3 चॉइसेस हैं, मुराद अली शाह, मुराद अली शाह और मुराद अली शाह। आखिर क्या मामला है, मुराद अली का क्या खुफिया ताल्लुक है, क्या उनका खुफिया राज है, बिलावल भुट्टो जरदारी उनके इतने हमायती क्यों हैं, जरदारी इस सारे मामले के ऊपर क्यों खामोश हैं, हम आपको बताते हैं। बहरहाल जनाब खबर जो है वो नहीं रुक सकती। खबर अब सामने आ गई है कि कराची में महकमा सेहत के अमले ने मुर्दा शख्स को भी वैक्सीनेटेड दिखा दिया है। अब्दुल नदीम का 2.5 साल पहले इंतकाल हो गया था, लेकिन रिकॉर्ड के मुताबिक उन्हें 16 अगस्त 2021 में वैक्सीन लग चुकी है। वो जो लोग कहते हैं ना कि भुट्टो जिंदा है, वो मजाक में नहीं कहते, यहां पर मुर्दा जो लोग हैं उन्हें भी वैक्सीन अगर लग सकती है तो फिर भुट्टो भी जिंदा हो सकता है। इसकी तफसीलात इंतहाई हैरान कुन है कि डेथ सर्टिफिकेट के मुताबिक अब्दुल नदीम का 19 फरवरी 2019 को इंतकाल हो चुका है, लेकिन रिकॉर्ड में मौजूद जो रिकॉर्ड दस्तयाब है उसके मुताबिक मुर्दा शख्स को वैक्सीन लगाने का इंदराज जो है वो अर्बन हेल्थ सेंटर में किया गया। नॉर्थ कराची के अर्बन हेल्थ सेंटर के वैक्सीनेटर अतर आलम ने नादरा रिकॉर्ड में ये एंट्री की। और नादरा पाकिस्तान का एक ऐसा बड़ा इदारा जिसकी पूरी दुनिया के अंदर धूम है, लेकिन इदारों की बेहतरी के हवाले से अगर मरकजी हुकूमत कोई काम करे और माजी में अगर किसी हुकूमत ने किया है तो पीपल्स पार्टी उसको इदारे को बदनाम करने के लिए, उसको तबाह करने के लिए पेश होती है कि नादरा जैसा इदारा जिसका एक स्टैंडर्ड है, जिसका एक मेयार है, वो
کوئی ادارہ اگر سندھ میں جاتا ہے تو وہاں جا کر اس کی پرفارمنس بھی خراب ہو جاتی ہے۔ کچھ تو معاملہ ہے کہ لوگ یہ صحیح بات کرتے ہیں کہ جب بھی کوئی بھی بات ہوتی ہے، چاہے صحت کے حوالے سے لیں، تعلیم کے حوالے سے لیں، روزگار کے حوالے سے لیں، مہنگائی کے حوالے سے لیں، چاروں صوبوں کا جب سروے کیا جائے تو مراد علی شاہ چوتھے نمبر پر کیوں آتے ہیں؟ اور وہ لوگ جن کے اوپر تنقید کے نشتر برسائے جاتے ہیں، چاہے وہ عثمان بزدار ہو یا محمود خان، ان کی کارکردگی آج تک کے کیے گئے تمام سرویز میں مراد علی شاہ سے زیادہ کیوں ہے؟ وجہ آپ کو بتاتا ہوں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ عمران خان کیونکہ کسی شاہ سے، کسی پیر سے، کسی فقیر سے، کسی جاگیردار سے، کسی سرمایہ دار سے بلیک میل نہیں ہوتے، وہ صرف اور صرف میرٹ کے اوپر جو ہے فیصلہ کرتے ہیں، اور نہ ہی انہوں نے اپنے لوگوں کو بلیک میل کر کے ان سے کام نکلوانے ہوتے ہیں، نہ ہی ان کو عہدے وہ اس لیے بانٹتے ہیں کہ ان سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اس لیے آپ نام دیکھ لیجئے، عثمان بزدار، محمود خان، قیوم نیازی، خالد خورشید، اسد کیسر، قاسم سوری، اہم ترین ملکی عہدوں پر وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان، وزیر اعظم آزاد کشمیر، اسپیکر قومی اسمبلی، ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی، یہ کون لوگ ہیں؟ جہاں بھی عمران خان کو موقع ملا کسی جگہ پہ تعیناتی کرنے کا تو انہوں نے میرٹ کو، صرف اور صرف میرٹ کو جو ہے وہ مد نظر رکھا، اور پاکستان تحریک انصاف کے ایسے کارکنوں کو آگے لے کر آئے جن کا کوئی بہت لمبا چوڑا جو ہے وہ اس طرح سے کسی سیاسی خانوادے کا، کسی سرمایہ دار کا، جاگیردار کا بیک گراؤنڈ نہیں تھا، بلکہ وہ عام لوگ تھے، کارکنان کے نزدیک تھے۔ جبکہ دوسری طرف پیپلز پارٹی نے اگر قائم علی شاہ کو ہٹا کر کسی شخص کو آگے لے کر آئے تو وہ مراد علی شاہ تھا، جن کا صرف چہرہ، وہ کہتے ہیں نا کہ چہرے نہیں نظام بدلو، جن کا صرف چہرہ مختلف ہے، باقی سارے معاملات وہی ہیں جو کہ قائم علی شاہ زرداری کے لیے کیا کرتے تھے، مراد علی شاہ وہ سب کچھ بلاول بھٹو کے لیے کر رہے ہیں۔ ناظرین، تفصیلات آپ کے سامنے مزید رکھتا ہوں کہ نادرا ریکارڈ کے مطابق عبد الندیم کو 16 اگست 2021 کو سائنو فارم کی ڈوز لگائی گئی ہے، اور اب اس حوالے سے ایک ویڈیو بھی جو ہے وہ اہم ترین سامنے آ گیا ہے کہ نادرا کا سافٹ ویئر محکمہ صاحب کے عملے کے لیے، محکمہ صحت کے عملے کے لیے کمائی کا ذریعہ بن گیا ہے۔ کہاں پہ؟ سندھ کے اندر، جی بالکل سندھ کے اندر، جہاں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، کراچی کے اندر، وہاں نادرا کا سافٹ ویئر محکمہ صحت کے عملے کے ہاتھوں کمائی کا ذریعہ بن گیا ہے۔ اس کے پیچھے محکمہ سندھ ہے، محکمہ صحت ہے۔ محکمہ صحت آپ کو پتہ ہے، صحت اب صوبوں کا مسئلہ ہے، 18ویں آئینی ترمیم کے بعد صوبے جو ہیں وہ صحت کا معاملات دیکھتے ہیں، اور عطر، یہ جس شخص کا نام ہے عطر عالم کی 2000 روپے میں ویکسین کارڈ جاری کرنے کی ویڈیو بھی جو ہے وہ ٹی وی چینلز کو موصول ہو گئی ہے۔ 2000 روپے میں ویکسینیشن کارڈ جاری کیا جا رہا ہے۔ مراد علی شاہ کی، بلاول زرداری کی، آصف زرداری جو ان دنوں خاموش ہیں اور وہ بلاول زرداری کو دیکھ رہے ہیں، ایک تو وہ بیمار بھی ہیں، دوسرا سیاست میں اس طرح سے ایکٹیو نہیں رہے، لوگ سوال پوچھ رہے ہیں کہ وہ کہاں ہیں، لیکن ان کی ناک کے نیچے یہ تمام تر معاملات ہو رہے ہیں جن کو بلاول زرداری بھی خاموشی سے دیکھ رہے ہیں، مراد علی شاہ بھی، کہ 2000 روپے میں ویکسین کارڈ جاری کیے جا رہے ہیں۔ اور نادرا ریکارڈ میں مردہ شخص کو ویکسین لگانے کا اندراج اربن ہیلتھ سینٹر میں کیا گیا۔ نارتھ کراچی کے اربن ہیلتھ سینٹر میں عطر عالم، میں ریپیٹ کر رہا ہوں، عطر عالم نامی شخص نے نادرا ریکارڈ میں انٹری کی، اور عطر عالم ویڈیو کے اندر شہریوں سے بغیر ویکسین لگائے کارڈ جاری کرنے کی ڈیل بھی کر رہا ہے، اور پہلے وہ کہہ رہا ہے کہ نادرا ریکارڈ میں چیک کر لیں، پہلے وہ چیک کروا رہا ہے لوگوں کو، یہ دیکھیں جناب آپ کا نادرا ریکارڈ میں اندراج ہو گیا ہے، پھر پیسے دیں۔ اور عطر عالم ویڈیو میں بات چیت کر رہا ہے، اور شہری نے 2.5 سال پہلے انتقال کر جانے والے ایک شخص کا شناختی کارڈ نمبر دیا، اس کی بھی جناب انہوں نے ویکسینیشن کروا لی۔ نادرا ریکارڈ کے مطابق عبد الندیم کو 16 اگست 2021 کو سائنو فارم کی ایک ڈوز لگائی گئی، 1166 پر مردہ شخص کو کوڈ بھی جاری ہوا، پھر ویکسین بھی لگا دی گئی، اور محکمہ صحت کے عملے کے ہاتھوں نادرا سافٹ ویئر کے یہ جو معاملہ ہے اس کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ یقیناً وفاقی حکومت کے اوپر بھی اٹھنے چاہیے، نادرا کے اوپر بھی اٹھنے چاہیے، لیکن دیکھ سکتے ہیں آپ کہ کس طرح پاکستان پیپلز پارٹی، بلاول بھٹو زرداری اور مراد علی شاہ ایک ایسے کام کو جس کی پوری دنیا تعریف کر رہی ہے پاکستان کے اندر، کیسے پاکستان نے کرونا سے نمٹا، کیسے لوگوں کو بہترین طریقے سے ویکسینیشن لگوائی جا رہی ہے، اس کو ناکام کرنے کے اوپر تل گئے ہیں، صرف اور صرف بغض عمران کے اندر، کیونکہ اگر بغض عمران نہ ہوتا تو ان اطلاعات کے بعد اس کے اوپر کوئی نہ کوئی کارروائی بھی ضرور ہو چکی ہوتی، یا کم سے کم کوئی بیان جو ہے وہ ضرور سامنے آ چکا ہوتا۔ لیکن اس قسم کے معاملات سندھ کے اندر، یہ ہماری آبزرویشن ہے، ایک روٹین کی کارروائی سمجھے جاتے ہیں، اور کرپشن کے حوالے سے جب بھی ایسی کوئی بھی چیز سامنے آتی ہے تو سب ہنس کر آگے چل دیا کرتے ہیں کہ جناب یہ سندھ ہے، یہی وہ معاملہ ہے جس کی بنا پر عمران خان سندھ مشن شروع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور جس کے جواب میں پاکستان پیپلز پارٹی شدید پریشانی کا شکار نظر آتی ہے، کیونکہ عوام بڑی تعداد میں پاکستان پیپلز پارٹی کی کرپشن کو جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، اس کے خلاف ووٹ بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کے پاس آپشن نہیں ہوتے۔ دیکھتے ہیں کہ اس مرتبہ کیا صورتحال سامنے آتی ہے۔ کچھ مزید تازہ ترین اپڈیٹس کے ساتھ نئی ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جلد حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔